बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहु या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनज्जीना बिहा मिन जमीइल अहवाल वल आफात व तक्शिलना बिहा जमीउल हाजात वतुताहिरना बिहा मिन जमीइ सय्यात वतरफ़ना बिहा इंदक आला दरजात वतुबल्लिगना बिहा अक्सल गयात मिन जमीइल खैरात फ़िल हयात व बादल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम। हज़रत के हकीकत सब्र से आज हमारी 19वीं नशिस्त है। हज़रत फरमा रहे हैं कि लिनब्लुवकुम की इसकी शरह में फरमा रहे हैं कि ये कुरान नाज़िल हुआ और असल जो है अव्वल ख़िताब तो सहाबा को है और फिर वो सारे कामिलीन में से थे। तुमको इन वाक़यात से आज़माएंगे कि जो पहले आया लिनब्लुवकुम वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ़ि वल जू व नक़्सिम मिनल अनफुस वस्समरात कि इन सारी चीज़ों से हम आज़माए बशर साबिरीन। तो सहाबा सारे कामिलीन में से थे, उनकी सारी क़ुव्वतें बैलेंस थी। कामिल हम उसको कहते हैं ये जिनकी क़ुव्वत अक़लिया भी बैलेंस हो, जिसको हिकमत कहते हैं। न वो चालाक थे न अहमक थे, न चीटर थे, वो अमानतदार और दयानतदार थे। हमारे यहाँ चालाकी को और वाइट कॉलर क्रिमिनल्स को कमाल समझे, वो नहीं थे, हकीम और दाना थे। इसी तरह क़ुव्वत शवाइया में वो इफ़्फ़त वाले थे, पाक दामन थे, वो फाजिर नहीं थे जो हर चीज़ को जो है जायज़ नाजायज़ को अपने पास अपने कब्ज़े में रहने की कोशिश करते हैं, अपने एक हज़ार की नफ़े के लिए उम्मत और कौम का जो है अरबों का नुकसान करते हैं। तो ये फुज्जार की ये होती है। और न वो नामर्द थे, अल्लाह पाक ने उनको बैलेंस क़ुव्वत दी हुई थी, क़ुव्वत शावी इफ़्फ़त वाली पाक दामनी की। इसी तरह उनकी क़ुव्वत ग़ज़बिया जो थी, डिफेंस करने की, दिफा करने की क़ुव्वत, वो भी शुजाअत वाली थी, बहादुरी वाली थी। न वो बुज़दिल थे और न वो खूनख्वार थे। हमारे यहाँ आजकल कमाल इस खूनख्वारी को समझा जाता है कि सैकड़ों कत्ल कर दिए जाए और इसी को वो कोई कमाल समझते, तंजीमी वो समझते हैं। न वो खूनख्वार थे न वो बुज़दिल थे, शुजाअत वाले थे। ये कामिलीन की औसाफ होती हैं। इसलिए उनको कहा गया कि सहाबा कुल्लुहुम उदूल, वो मकाम अदल पे थे। तो हज़रत फरमा रहे हैं चूँकि वो तो सब के सब कामिलीन में से थे, मालूम हुआ कि कामिलीन पर भी ऐसे वाक़यात बतौर तंबीह और तादीब के नहीं आते, बल्कि बतौर तंबीह इम्तिहान के पेश आते हैं। हक़ तआला नागवारा वाक़यात से उनकी मोहब्बत और इश्क़ का इम्तिहान लेते हैं कि अपने इश्क़ में कितने कामिल हैं। और हक़ तआला को ख़ुद इम्तिहान की कोई ज़रूरत नहीं, उनको हर शख्स की हालत खूब मालूम है, बल्कि इस इम्तिहान से दूसरों को दिखलाना मंसूर है, मसलन मलाइका वग़ैरह को, कि देख मेरे बंदे मसाइब में भी क्यों कर हमको चाहते हैं, बावजूद कि हम ने उनको इम्तिहान में डाला। और क्योंकि फ़रिश्तों ने कहा था कि ये जाके फ़साद करेंगे, तो उनको दिखाना भी मतलूब होता है कि नहीं, मेरे बंदों ने कैसे ही
اللہ پاک نے ان کو بتاتے کہ یہ شان والے ہیں اور ان کے یہ ملالوں کے بدون کلفت کے امتحان نہیں ہوتا۔ تو حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کا امتحان ان کی عشق کی کمال اور اس کو دکھانے کے لیے تھا۔ امتحان ہمیشہ اس چیز سے ہوا کرتا ہے جس کے دوسرے پر بار پڑے اور اس کو بار کا احساس بھی ہو۔ جب یہ سمجھ آ گئی تو ثابت ہوگی کہ مصائب سے کاملین کو بھی کلفت ہوتی ہے۔ اتنا فرق ہے کہ کاملین کو صرف جسمانی کلفت اور رنج ہوتا ہے، اور طبی رنج ہوتا ہے، فزیکل جس کو ہم کہتے ہیں۔ ایسی مثال ہے کہ جو گناہوں کی وجہ سے ہوتا ہے، پکڑ جس کو کہیں، اس میں دونوں ہوتی ہیں، جسم کو بھی تکلیف ہوتی ہے، روح سخت تکلیف میں ہوتا ہے اس کا۔ جبکہ اہل اللہ کی صرف جسم میں تکلیف ہوتی ہے، روح ان کو اس سے متاثر نہیں ہوتی۔ اس کی مثال ایسے ہے کہ جیسے معصوم بچے ہوتے ہیں نا، وہ گر جائیں تو اس وقت تو وہ رو پڑتے ہیں، لیکن نیند ان کو بڑی بھرپور آتی ہے، اس وقت وہ سب کچھ بھول جاتے ہیں۔ یہی حال اہل اللہ کو ہوتا ہے۔ اہل دنیا کو طول العمل کی وجہ سے بہت چیزوں کے ساتھ توقع وابستہ ہوتی ہے۔ وہ دنیا کی چیزوں کے ساتھ انہوں نے بڑی لمبی امیدیں باندھ رکھی ہوتی ہیں۔ مثلا اموال کے ساتھ توقع وابستہ ہے کہ اس مال سے یہ کام نکالیں گے، اور شیخ چلی کے انہوں نے وہ پلاؤ بنا رکھے ہوتے کہ یہ ہوگا وہ ہوگا، اور لمبی لمبی امیدیں بنا لیں گے۔ کھیت کی پیداوار سے توقع وابستہ ہوتی ہے کہ غلہ آئے گا اور اتنا ہوگا اور اتنے پیسے آئیں گے، تو یہ پھر ان کے خلاف ظہور میں آتا ہے تو ان کو سخت کلفت ہوتی ہے، وہ ان کی روح بھی اس سے بہت تکلیف میں ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اولاد کے ساتھ توقع وابستہ ہوتی ہے کہ لڑکا پڑھ کر امتحان پاس ہوگا تو نوکری لگے گی، ہمیں یہ ہوگا وہ ہوگا، ہمیں کما کر دے گا۔ پھر وہ مر گیا تو افسوس تو ہوتا ہے کہ ہائے یہ بچہ تو پاس ہونے والا تھا، اب دور ہو گیا۔ تبھی رنج تو مفارقت کا ہوتا ہے، جدائی کا، مگر دنیا داروں کو ان امیدوں کے باطل ہونے سے عقلی رنج بھی ہوتا ہے۔ وہی جو میں نے بتایا کہ روح ان کی بہت زیادہ متاثر ہو جاتی ہے، اور گو زبان سے نہ کہیں مگر دل میں یہ وسوسہ اکثر کے ذہن میں آ جاتا ہے کہ یہ واقعہ بے محل و قبل از وقت ہوا، اور دیندار کو کسی چیز سے توقع وابستہ نہیں ہوتی، اس کو خدا کے سوا کسی سے کچھ امید نہیں ہوتی، اس کو کسی ناگوار واقعے میں خلاف حکمت ہونے کا وہم بھی نہیں ہوتا۔ وہ سمجھتے جو بھی ہو رہے اللہ کی حکمت سے ہو رہے، وہ حاکم بھی ہے حکیم بھی ہے، اس لیے اس کو عقلی رنج ایسے موقع پر ہرگز نہیں ہوتا، بلکہ یوں کہتا ہے کہ ہرچہ خسر کند شیریں بود، محبوب جو بھی کرے وہ شیریں ہے۔ ہاں تبھی رنج ان کو بھی ہوتا ہے، یعنی کانٹا چبھ جائے تو وہ تکلیف محسوس ہوتی ہے، اور اتنا رنج تو ہوتا ہے اور ہونا چاہیے، ورنہ پھر امتحان کیسے ہوگا؟ اور مصائب میں طبی رنج موجب نقص نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سے زیادہ کامل کون ہوگا؟ وہ نمونہ بنا کے بھیجے گئے ساری چیزوں کے لیے۔ آپ اپنے صاحبزادہ ابراہیم کی وفات پر فرماتے ہیں ان بفراقک یا ابراہیم لمحزونون، اے ابراہیم آپ کی جدائی میں ہم غمزدہ ہیں۔ معلوم ہوا کہ صاحبزادی کی وفات سے طبی رنج آپ کو بھی ہوا،
حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم.